वेलकम बैक फ्रॉम द ब्रेक यू गाइस. हमारे सारे गेस्ट मौजूद हैं. हमारी बातें भी ऑफ कोर्स जारी रहेंगी. नुमान साहब, ब्रेक पे जाने से पहले आप एक बात कहे थे, आपको काटा था, वो आप कंप्लीट कर लें प्लीज. मैं सिर्फ इतनी सी बात कह रहा हूँ कि इन दोनों की गुफ्तगू मैंने सारी सुनी. ज़ाहिर इनके नंबर्स, इनके फैक्ट्स बिल्कुल दुरुस्त हैं. मैं तो एक जनरल व्यू रखता हूँ फिल्म इंडस्ट्री के बारे में. इंडिया की फिल्म इंडस्ट्री का बार बार जिक्र होता है. मेरे ख्याल में फिल्म इंडस्ट्रीज दोनों जगह एक जैसी ही थी जब पार्टीशन हुआ है. इनफैक्ट हमारे पास ज्यादा बड़े नाम भी थे और उसके बाद भी मैंने नादान फिल्म देखी है, लोगों ने गोपी देखी, लेकिन अक्सरियत ने यह कहा कि नदीम की अदाकारी गोपी में नादान में कहीं सुपीरियर थी उस रोल में, कि जो कि एक बहुत बड़े सगीर के अदाकार ने हालांकि गोपी का रोल किया था. तो ये सब कुछ मौजूद था. अनफॉर्चुनेटली जैसा हमारा एक नेशनल साइकी या कल्चर है कि हम किसी चीज को भी आगे नहीं ले जाना चाहते और हमारा एक गैर संजीदा रवैया होता है. आप इंडियन फिल्म इंडस्ट्री को उठा के देखिए, आज उसकी सर्वाइवल की सबसे बड़ी वजह यह है कि आज वहां कॉर्पोरेट इंडिया दाखिल हो गया है. आज रिलायंस और इस तरह के जो बड़े ग्रुप्स हैं वो इंडियन फिल्म इंडस्ट्री को फाइनेंस कर रहे हैं, क्योंकि उन्हें ये नजर आ रहा है कि ये फिल्म इंडस्ट्री, जैसे कि आपने कहा कि एम्बेसडर है इस वक्त इंडिया की. जी. बॉलीवुड इज द बिगेस्ट एम्बेसडर ऑफ इंडिया अदर देन द क्रिकेट स्टार्स. बॉलीवुड इज द बिगेस्ट एम्बेसडर. अब आप मुझे ये बताइए कि जो आदमी इंडियन फिल्म से मुतासिर होके इंडिया आएगा बिजनेस करने के लिए, वो कहाँ जाएगा? वो जाएगा टाटा के पास, बिरला के पास, रिलायंस. बात है कि उन्होंने इसको समझा है. हमारे यहाँ बदकिस्मती से आप उठा के देखें, आप लोग बार बार ये कह रहे हैं डायरेक्टर, प्रोड्यूसर, फाइनेंशियर, ये नहीं कह रहे, कोई कॉर्पोरेट वर्ल्ड ने कोई रोल नहीं प्ले किया. यू हैव टू डिफाइन, इन ऑर्डर टू रिजॉल्व अ प्रॉब्लम यू हैव टू डिफाइन द प्रॉब्लम करेक्टली. फिर आपने जो कहा ना कि हम करते नहीं है, वो हम इसलिए नहीं करते कि अनफॉर्चुनेटली हमें ये प्रॉब्लम ये है कि हम एनालाइज नहीं करते चीजों को, हम मसला नहीं समझते. तो आप बिल्कुल उसको एक डिफरेंट तरीके से कह रहे हैं. मसला जो है वो अगर आप उसके बेसिक्स सॉल्व नहीं करेंगे ना तो कभी वो चीज सुधरेगी नहीं. और ये बिल्कुल सही है, 70s में भी फिल्में आती थी सारी, हम अच्छी फिल्में बनाते थे. तो जब तक हम मसले को डिफाइन सही नहीं करेंगे हम सोल्यूशंस पे नहीं आएंगे. इसी बात पे वी हैव अ कॉलर, उनसे बात करते हैं. अस्सलाम वालेकुम तारिक साहब, कैसे हैं आप? हेलो, ताहिर अजीज बात कर रहा हूं. कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र. मुझे बताएं, हमारे किसी गेस्ट के लिए सवाल या कोई तासुरात जो आप शेयर करना चाहते हैं? हाँ जी, मैं कुछ फिल्म इंडस्ट्री के बारे में, गेस्ट जो आपके बैठे हुए हैं और मेरा जो फेवरेट टॉपिक है फिल्म, तो इस लिहाज से मैं ये बात करना चाह रहा हूँ कि इन्होंने जितना भी जो एनालिस्ट किया है इसमें कोई भी शक व शुबे की गुंजाइश नहीं है. असल में देखें, आज का जो व्यूवर है ना, वो पहली बात तो ये है कि वो इतना इसके आसपास इतनी फिल्में हैं कि वो सकता है. दूसरी बात मैं आपको बताऊं कि जो हमारी इंडस्ट्री है जी, जब तक ऐसी ही रहेगी, जब तक ये पढ़े लिखे लोगों के हाथ में नहीं जाती. अब इनको आप चाहे 5 करोड़ रुपए दे के इंडस्ट्री बनाने की कोशिश करें तो ये वही वैशी गुजर को 5 करोड़ में बना देंगे, लेकिन इससे ज्यादा ये कुछ नहीं करेंगे. मैं आपको बताऊं, होता यूं है, थोड़ी सी मैं बात इस मिसाल देता हूँ कि फिल्म जो बनती है वो पैसे से नहीं दिमाग से बनती है. बाहर हम ज्यादा दूर की तो बात करते नहीं, क्योंकि हम सारे जो यहाँ के डायरेक्टर्स भी हैं वो सारे बॉलीवुड से मुतासिर हैं. एक छोटी सी मिसाल ये देता हूँ कि तारे ज़मीं पे जो फिल्म है कितना पैसा लगा होगा, लेकिन आप ये देखें कि वो हर यहाँ के बंदे ने देखी है और वो उसको कितना अप्रिशिएट करता है उसके मैसेज को. मैं सिर्फ ये कहना चाहता हूँ इन लोगों को, जब तक हम 45 साल की खवातीन को लड़की पंजाबन बना के पेश करते रहेंगे ना, हम कभी भी आगे नहीं बढ़ते. आप इसलिए बना के पेश कर रहे हैं कि आप जिस फिल्मों की बात कर रहे हैं सिवाय तारे जमीन के, उनकी आप देखें 70s तक फिल्में हमारे बराबर होती थी. आज उनकी प्रोडक्शन क्वालिटी में देखें वो कहां से कहां चले गए हैं. तो वो आप कंटेंट इज द किंग, बिल्कुल सही कह रहे हैं. लेकिन साथ साथ एक बड़ी इंपॉर्टेंट चीज हुई है. 60s जो था वो सोशल इश्यूज के ऊपर था, अगर आप देख लें सब कॉन्टिनेंट में. 70s जो है फैंटेसी सिनेमा आ गया, एस्केपिज्म. यानी हमारे लिए बड़ा बिलीवेबल था कि हीरो को गोलियां मार रहे हैं, 200 को रिवर्स समरसॉल्ट कर रहा है, एंड में गोली लगती है या तावीज पे या कोई भगवान उसके गले में कोई टंगा हुआ है उस पर गोली लगती है. बचपन में नाम लिखा हुआ था वो मैच हो जाता है, वगैरह वगैरह. बिल्कुल जी. उसके बाद फर्क क्या आया, वो जो कंटेंट किंग भी तब होता है जब उसके अंदर इनसाइट जाती है कि सोसाइटी की पल्स क्या है. हम अभी भी फैंटेसी से नहीं निकले, वो रियलिटी यानी मैजिकल रियलिज्म पे चले गए, क्योंकि हमारी कोई फैंटेसीज आज तक पूरी ही नहीं हुई है. देखिए जी, हम वहीं खड़े हुए हैं. वो रियलिटी पे चले गए ना, प्रॉब्लम्स पे चले गए. हमारे नजदीक एक फिल्म थी, उसका नाम था नहीं अभी नहीं, ब्रिलियंट फिल्म. उस आईना के बाद ये फिल्म थी, लेकिन वो बॉक्स ऑफिस पे वो बड़ा मिला जुला उसका रुझान रहा. बट इट वाज अ फिल्म टू वॉच बिकॉज उसने बड़ा इंटरेस्टिंग एक सब्जेक्ट लिया. दौर ऐसा था
کیونکہ دیکھیں جو ریگولیشن کی آپ بات کرتے ہیں یہ فیکٹ ساتھ ساتھ چلتے ہیں, تو وہ سینسر اس زمانے میں سالوں لیتا تھا, اب تو ود ان ڈیز کا ہو گیا نا جی, بالکل. جو نئی Within a پالیسی week. ہے, ٹھیک ہے جی, پہلے نہیں ہوتا تھا. تو وہ فلم جو ہے 4-5 بار ایڈٹ ہوئی, اور اینڈ میں وہ لڑکا لڑکی ایکچولی وہ لڑکی نے اینڈ میں مجھے آج تک یاد ہے کہا کہ میں تو تمہیں اپنا چھوٹا بھائی سمجھتی تھی, اور یہ بڑی انٹرسٹنگ فلم تھی. Whereas the entire story was saying something else. Right at the end, they were forced to, because اس بیچارے پروڈیوسر کو اپنا salvage اچھا, کرنا اب تھا. جہاں پہ سینسر بورڈ کی بات آئی ہے, there's a very big controversy going around تیرے بن لادن, جو ہمارے ایک بہت پاپولر اسٹار علی ظفر کو, you might see him in that movie, you will definitely see him, and سینسر بورڈ اسے پاکستان میں پاس نہیں ہونے دے رہی. اب جی اسے پوائنٹ یہ ہے کہ بالکل آپ نے کہا سینسر بورڈ کی بات کر رہی ہیں, پاس نہیں ہونے دے رہی. اب چھوڑ دیں تیرے بن لادن کے اوپر کیا اوپینین ہے, لیکن دیٹ از اویلیبل ان DVDs. I agree completely, and now they're marketing it as such. تو Available on DVD. بیوقوفی For دیکھیں, that matter, for that بیوقوفی matter. But we دیکھیں کہ have اگر to آپ know نے the پہلے reasons why they were اس سے banned. ریلیٹڈ ہے نا, کہ اگر آپ نے یہ سب چیزیں کرنی ہیں آپ, تو پہلے آپ اپنے بیسک صحیح کر لیں. پہلے یہ صحیح کر لینا کہ دنیا کا ایوریج کیا ہے, اسکریننگ ایوریج, پاپولیشن کا سائز ہوتا ہے. The world average for screen is 54,000 people to a screen. That's the world average. ٹھیک ہے, India was expected in 2005 کہ وہ 55,000 پہ لے آئے گی, which is the world average. امریکہ میں 7,760 7,760 ہر 7,760 لوگوں کے اوپر ایک اسکرین ہے. پاکستان میں آپ کو یہ نمبر پتا ہے 3.5-4 لاکھ ہے, ایسے کچھ ہے, کوئی پراپر یہاں پہ وہ نہیں ہوئی, لیکن بڑا سمپل فارمولا ہے. ٹوٹل آپ آبادی لے لیں, اور بلکہ آپ یہ دیکھ لیں کہ سیکنڈ بگیسٹ what I'm trying to get at is کہ ہم اپنے سینسر بورڈ کو, میں اس لیے کہہ رہا ہوں اس کو ہمیں بات نہیں کرنی چاہیے. ایک فورن فلم ہے وہ, it's not a پاکستانی فلم, وہ ایک باہر کی فلم ہے. سینسر بورڈ جو ہے بڑے ایبل لوگوں پہ آپس کی بات ہے, اس میں بہت ایبل لوگ ہیں, اس میں سول سوسائٹی کے, گورنمنٹ کے, ہر یعنی لوگ جو ہیں فرام کراس سیکشن آف دا سوسائٹی اس کے ممبر ہیں, ان کے اپنے پیرامیٹرز ہیں. اور اگر ایک فورن فلم میرے ملک کی پالیسی کو, لا کو کمپلائی نہیں کرتی, I see nothing wrong with that. And which There's no need policy to- and law are you talking about جب آپ کہہ رہے ہیں جب وہ نہیں comply کر رہی جو بھی سینسر کوڈ ہے, بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. Okay, there were 2-3 reasons. جس فلم کا نام اخبار میں اشتہار دیتے ہوئے آدھا کاٹ دیا جائے, تو ہپوکریسی تو وہیں سے شروع ہوگی. ہپوکریسی یہاں بھی ہے نا. ایک سیکنڈ, آپ کہہ رہی ہیں فلم کا نام ہے تیرے بن لادن, جی اخباروں میں جو اشتہار ہیں اس میں تو صرف تیرے بن لکھا ہوا. لیکن ہپوکریسی یہ آپ کون سی ڈٹرمن کریں گے کہ ہپوکریسی کی یہ بات کر رہے ہیں. دوسری ہپوکریسی یہ ہے کہ وہ ہر جگہ اویلیبل ہے. جی بالکل, وہ تو آپ کی بات determine ہو ایک بات چکی سمجھنے کی ہے. کوشش کر رہا ہوں آپ دونوں سے, وہ یہ کہ تمام باتیں اپنی جگہ پہ. میں ایز اے سنیما ویور, Right. اگر وہ فلم ٹی وی پہ دیکھ بھی لوں, مطلب سنیما جانا جو ہے وہ کوئی بہت سنجیدہ بہت ایکٹیویٹی بڑی بات نہیں ہے. نہیں, وہ بڑی سنجیدہ ایکٹیویٹی نہیں ہے. سنیما از فن, جی. اور بڑی نہیں, but آپ no, popcorn that is- بیچتے there's a ہیں. difference. There's a difference شہزاد, between بڑی ان کی سنیما بات, film ان کی screen بات, and ان کی بات television. پوری Sir, یہ ہونے نہ دیں. کریں. وہی تو کہہ رہا ہوں, نہیں, آپ وہی سمجھنے کہہ کی رہا ہے, کوشش وہی کریں. کہہ رہا ہے کہ بہت فرق بڑی ہے. اسکرین پہ فلم دیکھنے کا مزہ ہی اور It's an experience. وہ پائریسی ہو یا نہ ہو, Scale ہوتا ہے. پائریسی ہو یا نہ ہو, نہیں, اگر آپ کے وہ فلم دیکھیں احمد, اس کی وجہ سے اگر پاکستان میں اچھی فلم بنے گی تو کتنی پائریٹڈ فلم آ جائے, لوگ پھر بھی جا کے اس کو بڑی اس سے بہت شوق چھوٹا سے ہے. دیکھتے You're ہیں. right, اس sir. سے ریلیٹ آپ deny لیکن کریں اس سے نہ ریلیٹ کریں نا. سینی پلیکس کا ٹکٹ کتنے کا ہے آج؟ ایک چلے سیکنڈ. بتائیں. 250 نہیں جی, زیادہ ہو گیا. 500 500 کے قریب. ٹھیک ہے, اور ایک ڈی وی ڈی جو آپ بات کر رہے ہیں کتنے کی ملتی ہے؟ 50 روپے. تو اکانومیز آف اسکیل بھی تو دیکھیں, ایک منٹ, سرکٹ لیکن نہیں بات بات مجھے بتائیں نا, But- اس کے باوجود سینی پلیکس میں لوگ جاتے ہیں. بالکل یار, آپ ایک وہ جگہ نہیں نہیں دیکھنے ایک سیکنڈ. جاتے 500 کی ہیں. کوئی حیثیت نہیں ہے ایمان, جس وہ کا آپ- ایک پرٹیکولر کلاس جا رہی ہے آج کل. احمد, مگر وہ آپ- انڈین موویز دیکھنے ارے جاتے بھائی, ہیں انڈین موویز اس لیے دیکھنے جاتے ہیں because they want to be entertained. احمد, entertained and بالکل. also because of the production. یہ ملک value. بنا ہی دیکھیں, امیروں کے That's لیے fine, ہے. but what- آپ نہیں کرتا, جی. ایک پرٹیکولر 500 روپے جس کی آپ آج بات کر رہے ہیں وہ پرانے زمانے کے 10-15 روپے ہی کی برابر ہے. اچھا سر, یہ یار, ہم کیوں بھول point جاتے یہ نہیں ہے, ہیں ہم جو point فلم کچھ پروڈیوسر اور ہے یا ڈائریکٹر ہے یا جو فلم دیکھنے والا ہے یا سینسر بورڈ والا ہے, ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے وہ پاکستانی نہیں ہے. اسی بات پہ ہم لیں گے ایک بریک, واپس آ کے اسی بات کا جواب.